जमाना आज भी कुरान ही से फैज पाएगा, छटेगी जुल्मते सब और सूरज जगमगाएगा। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम समझेंगे कुरान के मुताबिक कामयाबी के क्या मतलब है। जैसा कि हमने पिछले वीडियो में कामयाबी के मतलब को समझा था। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो आई बटन में उसका लिंक दिया हुआ है, आप पहले उस वीडियो को देख सकते हैं। इस वीडियो में हम समझेंगे अकॉर्डिंग टू कुरान हु पीपल आर सक्सेस एंड हु पीपल आर अनसक्सेसफुल। इस बात को समझने के लिए हम जिनका वीडियो देखने वाले हैं वो हिंदुस्तान के मशहूर और मारूफ आलिम दीन मुफ्ती सलमान अजहरी का है। उससे पहले मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहें, क्योंकि लास्ट में वीडियो में बताए गए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट को मैं आपके साथ डिस्कस करता हूं। तो बिना देर किए हुए चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सक्सेसफुल लाइफ जिसको ढूंढते हुए आज मारे मारे इधर उधर सरगर्दा हैं हमारे बच्चे, जिसने तुम्हें पैदा किया उससे पूछें कि सक्सेस क्या है, बेशक कामयाबी क्या है। बेशक अक्सर लोग ये समझते हैं कि एक बहुत बड़ा घर बना लेना ये कामयाबी है, या अपनी ज़िंदगी में बड़ी जायदादें बना लेना ये एक बड़ी कामयाबी है, या एक बहुत बड़ी नौकरी मिल जाए, या अच्छी बीवी मिल जाए, यही कामयाबी है। कामयाबी का जो मदार है या जो कामयाबी का मेयार है, लोगों ने अपने अपने ख़यालात से बना रखा है। हकीकत में कामयाबी वो है जिसे खुद मौला फरमाए, जिसने हमें पैदा किया वो बता दे कि कामयाबी क्या है। तो हमने जो पारा आज तिलावत करना शुरू किया, 18वां पारा, उसके शुरू में ही ये लफ्ज़ आता है, क़द अफ़लहल मुमिनून, बेशक तहकीक के ईमान वाले कामयाब हो गए। यहाँ ये नहीं फरमा रहा है रब ताला कि कामयाब होंगे, बल्कि फरमाया कामयाब हो चुके। जो ईमान लाए वो कामयाब हो चुके। कभी कभार ऐसा होता है कि तुम्हारे पास बहुत बड़ी दौलत है लेकिन तुम्हें खुद ही अंदाज़ा नहीं उस चीज़ का। तुम एक कामयाब कौम ईमान वालों की, हाँ, जो बज़ाहिर तकलीफ़ें नज़र आती हैं वो कामयाबी के लिए माने नहीं हैं। ऐसा नहीं है कि अगर तुम्हारे कपड़े पैवन लगे हों तो तुम कामयाब आदमी नहीं हो, अगर तुम्हारा घर झोपड़ी में है तो तुम कामयाब नहीं हो, ऐसा नहीं है। मैं आपसे आज एक सवाल करता हूँ, इस दुनिया ने आज तरक्की के नाम पर साइंस और टेक्नोलॉजी को इतना फ़रोग़ दे दिया है कि न जाने हमारे वहमो गुमान में भी नहीं थी वो चीज़ें वजूद में आ चुकी हैं। आप देख रहे हैं, एक जगह से बैठकर दूसरी जगह बातचीत करना और एक दूसरे को देख लेना इतना आसान है कि हम अपने पड़ोस वाले को भी नहीं देख पाएंगे। दुनिया ने बहुत सारी चीज़ें आसान कर दी, टेक्नोलॉजी का दौर है। मैं आपसे एक सवाल करता हूँ कि वो तरक्की याफ्ता साइंस जो आसमान में उड़ने वाले मशीनें बना दिया, जिस पर तुम सफ़र कर सकते हो, इंटरनेट की दुनिया में क्या से क्या बना दिया, तुम्हारे हाथों में पूरी दुनिया लाकर घेर कर रख दिया। मैं इनसे सवाल करता हूँ, अगर तरक्की और कामयाबी इसी का नाम है तो फिर ये आज तक औरतों की बलात्कारी और इन्हें गला घोंट कर मारने वाले वाक़यात होते क्यों हैं? जब इंसान की बहुत तरक्की हो चुकी हो तो ये औरतें मारी क्यों जाती हैं? घरों में चोरियां क्यों होती हैं? एक दूसरे के कत्ल अब भी क्यों होते हैं? ये डकैत क्यों होते हैं? मुफ्ती साहब ने ये बात बहुत अच्छी कही है कि जितना ही इंसान तरक्की कर रहा है और भी जो है ये वाकयात बढ़ते जा रहे हैं, यानी कि अब ऑनलाइन ये शिफ्ट हो रहा है। जितना भी ये गुनाह है ये ऑनलाइन शिफ्ट हो रहा है। आजकल देखें कितना ज़्यादा जो है साइबर क्राइम के वाकयात आपको सुनने के लिए मिलेंगे। तो ये बात सही है कि इंसान कितना भी तरक्की कर लेगा, जब तक इंसान ज़हनी तौर पर और जो है कैरेक्टर के तौर पर तरक्की नहीं करेगा, तब तक जो है गुनाह दुनिया से खत्म नहीं हो सकता है। आगे सुनते हैं हम लोग। है या नहीं है? ज़माने जिहालत में जो हो रहा था वो सब कुछ है आज।
ایک دوسرے کو قتل کرنا، مارنا، مال لوٹنا، عورتوں کی عزت لوٹنا، نہ جانے کتنی عورتیں سال میں عصمت دری کی شکار ہوتی ہیں، تمہیں اندازہ ہے؟ ہزاروں کی تعداد میں روز عورتیں عزت دے بیٹھتی ہیں درندوں کے ہاتھ میں۔ تو میں پوچھتا ہوں اس ترقی یافتہ زمانے میں اگر کامیابی کا معیار یہی ہے جو آج آپ سمجھ رہے ہیں، تو پھر یہ ساری چیزیں ختم کیوں نہیں ہوئی؟ آج بھی سونوگرافی کے ذریعے سے معلوم کر کے، رشوت دے کر کے ڈاکٹروں سے اگر پیٹ میں بچی ہو تو اسے پیٹ میں ہی مار دیا جاتا ہے۔ کیا یہ واقعات نہیں ہو رہے ہیں؟ آج بھی موجود ہیں یہ واقعات، آج بھی سب چیزیں موجود ہیں۔ اب میں آپ کے سامنے ایک بات یہ پوچھتا ہوں کہ اگر یہ تمام چیزیں آج بھی برقرار ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ سائنس اور ٹیکنالوجی نے صرف میٹل پر ترقی کیا ہے، انسان پر نہیں۔ انسان پر جو ترقی ہوگی وہ اس کی روح پر ترقی ہو جائے، اور یہ انسان کی ترقی کہیں ہوتی ہے تو گنبد خضرا کی چھاؤں میں ہوتی ہے۔ ہاں، جہاں پر زندہ دفن کرنے والے لوگ اپنی بیٹیوں کو پھر میرے مصطفیٰ کے قدموں میں آتے ہیں تو وہی عورتوں کی عزت کے محافظ بن جاتے ہیں، جو کبھی کسی وقت شراب اور نشے اور قمار، جوا، یہ تمام چیزوں میں ملوث رہتے، لیکن میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے قدموں میں اور ان کی صحبت میں آنے کے بعد، جس کو شاعر نے کیا خوب انداز میں عکاسی کی ہے، ترجمانی کی ہے، ایک عرب نے آدمی کا بول بالا کر دیا، خاک کے ذروں کو ہمدوش سریا کر دیا، خود نہ تھے جو راہ پہ اوروں کے ہادی بن گئے، کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا۔ یہ ہے اصل ترقی۔ اب میں آپ کے سامنے عرض کرتا ہوں، میرا رب فرماتا ہے قد افلح المؤمنون، بے شک ایمان والے کامیاب ہو گئے۔ لیکن کون سے ایمان والے؟ اگر آپ سوال کریں کہ بھائی ہم بھی تو ایمان والے ہیں، ہم سب ایمان والے ہیں، ہماری کامیابی کی اللہ سند دے رہا ہے، تو کیا ہم لوگ سب کامیابوں میں سے ہیں؟ تو پھر آگے کی آیتیں پڑھنی ہوں گی آپ کو۔ اللہ فرماتا ہے الذین هم فی صلاتہم خاشعون، وہ ایمان والے کامیاب ہیں جو اپنی نمازوں میں گڑ گڑاتے ہیں اللہ کی بارگاہ میں، ہاں، خشوع کے ساتھ، دل کی حضوری کے ساتھ اپنے مولا کی عبادت کرتے ہیں، وہ ایمان والے کامیاب ہیں۔ اتنے ہی پہ نہیں، آگے اور آیتیں ہیں والذین هم عن اللغو معرضون، اور وہ ایمان والے کامیاب ہیں جو بے حیائی سے بہت دور نکل جاتے ہیں۔ کہیں اگر بے حیائی، برائیاں ہیں تو وہاں سے کٹ جاتے ہیں، دور ہو جاتے ہیں، وہ ایمان والے کامیاب ہیں۔ پھر والذین هم للزکاۃ فاعلون، وہ ایمان والے کامیاب ہیں جو زکوٰۃ کو صحیح طریقے سے ادا کرتے ہیں۔ والذین هم لفروجہم حافظون، یہ آیت بہت اہمیت کی حامل ہے۔ مولا فرماتا ہے وہ ایمان والے کامیاب ہیں جو اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں۔ یہاں تک ہے، اتنی صفات جس ایمان والے کے اندر آ گئی وہ کامیاب ہے۔ 4 چیزیں یہاں پر بیان ہوئی ہیں، ایمان ہے، نماز ہے، بے حیائیوں سے رکنا، زکوٰۃ کا دینا، اور پھر شرمگاہوں کا حفاظت کرنا۔ یہ بہت اہم 4 چیزیں قرآن میں بیان کی گئی ایمان والوں کی صفات میں۔ یہ 4 چیزیں جس کے ساتھ آئی وہ ایمان والا بہت کامیاب ہے، بہت کامیاب ہے۔ اللہ تعالی ہمیں ان تمام چیزوں پر عمل کی توفیق عطا۔ ہاں، اس ویڈیو میں مفتی صاحب نے قرآن کی جس آیت کو اپنا معیار بنایا ہے وہ 18ویں پارے کی پہلی آیت ہے، قد افلح المؤمنون، یعنی کہ بے شک مراد کو پہنچے ایمان والے۔ یعنی کہ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ وہ لوگ کامیاب ہوئے جنہوں نے ایمان لایا۔ تو کون ایمان والے؟ ایمان والے تو بہت لوگ ہیں، ہم سب ایمان والے ہیں۔ تو اسی میں اللہ فرما رہا ہے آگے کہ الذین هم فی صلاتہم خاشعون، جو اپنی نماز میں گر گراتے ہیں، یعنی کہ جو نماز پڑھتے ہیں اور نماز کو خشوع اور خضوع کے ساتھ پڑھتے ہیں۔ یعنی کہ ہر انسان کو چاہیے کہ اپنی نماز کو ٹھیک کرے اور اپنی نماز میں خشوع اور خضوع لائے، تب جا کے اس کا شمار جو ہے کامیاب لوگوں میں ہوگا۔ اور اسی میں اللہ آگے فرما رہا ہے والذین هم عن اللغو معرضون، اور وہ جو کسی بیہودہ بات کی طرف التفات نہیں کرتے، یعنی کہ اس سے رکتے ہیں، اس کے طرف نہیں جاتے ہیں۔ تو اس طرح سے پہلی پوائنٹ جو اس ویڈیو میں ہم نے یہ سمجھا کہ انسان
कुरान ने जो कामयाबी का मेयार बताया है तो ईमान वाले और वैसे ईमान वाले जो नमाज अदा करते हैं और खुशू और खुजू के साथ नमाज अदा करते हैं। दूसरी जगह पर कुरान करीम में अल्लाह ताला सूरह आले इमरान की आयत नंबर 185 में फरमाता है, कुल्लु नफ्सिन जायक़तुल मौत व इन्नमा तुवफ़ौना उजूरकुम यौमल क़ियामा फमन जुहज़िहा अनिन नारि व उदखिलल जन्ना फ़क़द फ़ाज़ा व मा हयातुद दुनिया इल्ला मताउल गुरूर। हर जान को मौत का मजा चखना है और तुम्हारे बदले तो क्यामत ही को पूरे मिलेंगे। जो लोग आग से बचाकर जन्नत में दाखिल किया गया वह मुराद को पहुंचा और दुनिया की जिंदगी तो यही धोखे का माल है। यानी कि अल्लाह फरमा रहा है कि वैसे लोग जिनको जहन्नम से बचाकर जन्नत में डाल दिया गया तो ये असल कामयाबी। कुरान ने जो हमें कामयाबी का मतलब बताया है तो ये कि जहन्नम से बचा लिए गए और जन्नत में दाखिल कर लिए गए, तब आप असल कामयाब हुए। इससे इस बात का पता चलता है कि असल कामयाब वो लोग हैं जिन्होंने दुनिया की बनिस्बत अपने आखिरत को ज्यादा तरजीह दिया। अल्लाह ताला से दुआ है कि हम सबको बाअमल मुसलमान बनाए और हम सबको कामयाब लोगों में शामिल कर दे। आप इसी तरह के मजीद इंफॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। थैंक यू।